अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 18 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, वज़रा, ओहदेदारों और फिर अपनी मरकज़ी क़यादत के उन हरकारों को ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है। आगे जाते हैं तो कुआं, पीछे जाते हैं तो खाई। सोशल मीडिया इनके ऊपर नज़र रख के बैठा है भाई। और फिर यहाँ पर मैं भी ये भी बताता चलूँ कि ये वाला जुम्मा पटवार खाने पर भारी पड़ गया है, पटवारियों पर भारी पड़ा है। इतना भारी पड़ा है कि अल-अमान अल-हफीज़, अब पटवारियों की कैटेगरी जो है वो वाइड होती जा रही है। ये टर्म जो है बहुत बढ़ती जा रही है। इसके अंदर और भी अब कुछ लोग शामिल हो गए। आज मैं आपको एक नई इस्तिलाह इसके अंदर बताने जा रहा हूँ कि वो क्या टर्म है। तो पटवारी का जो पी है ना, वो किसी भी जमात के अंदर से लिया जा सकता है। तो उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूँगा। फिर आज एक भौचाल मचा हुआ है। यानी एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ARY न्यूज़ का एक दिन के लिए बायकॉट किया है, उधर से कुछ अजीब किस्म के, भोंडे किस्म के मुतालबात रखे जा रहे हैं। और वो मुतालबा रखा है जनाब अम्माद यूसुफ साहब ने, ये प्रेसिडेंट हैं ARY न्यूज़ के। और फिर कुछ एंकर साहिबान ने भी इसके ऊपर बड़ा तबर्रा करना शुरू कर दिया। उन्होंने क्या बोला, ये सब हैंड्स एंड ग्लव्स हैं इस सारी सिचुएशन के अंदर। उन्होंने क्या कहा, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो शेयर करूँगा। कल तक जो इमरान खान साहब के ऊपर करप्शन, बदउनवानी के चार्जेस लगाया करते थे और फिर महंगाई की बातें किया करते थे, अब डिफेंसिव होकर अपनी हुकूमत के हवाले से सब गुड़ी गुड़ी बता रहे हैं। उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। आप हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि ये जो एक तो पटवार खाना है और उस पटवार खाने के अंदर शामिल होने वाले जो नई पटवारी हैं, जिनकी टर्म पी से ही शुरू होती है, उन तमाम के लिए फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। आप समझते होंगे पटवार खाना सिर्फ जो है वो लीगी बरादरान या फिर पीपल्स पार्टी के लोगों पर मुश्तमिल है, नहीं। मरकज़ी क़यादत के कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको मैं पटवार खाने का हामी समझता हूँ, उनको पटवार खाने का फैसिलिटेटर समझता हूँ, वो पटवार खाने का हिस्सा है। अब ये जो खबर मैं आपके सामने शेयर करने लगा हूँ, आप इसको सुनेंगे, सर धुनेंगे, हिल भी जाएंगे जनाब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की इमरान खान को मंजूरी के लिए भेजी जाने वाली फहरिस्त में मिर्ज़ा आफरीदी का नाम ही शामिल नहीं था, जिनको सेनेटर बनाने के लिए इतना बड़ा इवेंट किया गया, लाहौर जाकर उनके फार्म हाउस के ऊपर प्रेशर किया गया, अफ्तार डिनर तो नहीं कह सकते इसको, इशाइया किया गया, ये सब कुछ होता रहा। लेकिन जिस शख्सियत का नाम ही शामिल नहीं, उसको सेनेटर की फहरिस्त में शामिल कर दिया गया। सूबाई सदर की मुशावरत से सेक्रेटरी जनरल ने 5 जनरल और 2 टेक्नोक्रेट्स की नशिस्त पर नाम तजावीज़ किए और साथ ही पार्लिमानी बोर्ड तश्कील देने की सिफारिश की। 15 जुलाई को भेजे जाने वाली फहरिस्त को इमरान खान के सामने रखा ही नहीं गया जनाब। इस फहरिस्त को खान साहब के सामने रखा ही नहीं गया, जबकि सेनेटर जो अली जफर है, सेनेट की उम्मीदवारों की फहरिस्त पर इमरान खान से मुशावरत करने जा रहे थे, लेकिन उनको रोका गया और बैरिस्टर सैफ जेल से नई फहरिस्त लेकर आ गए। बैरिस्टर अली जफर ने इस चीज़ की तस्दीक की है। अब ये वो प्रॉब्लम है जिसको एड्रेस अब तक हो जाना चाहिए था। लोगों के पहले तहफ़्फ़ुज़ात थे कि खान साहब की अंदर जो होने वाली बात है वो बाहर पहुंच ही नहीं पाती। पहले उनकी बहनें पहुंचा दिया करती थी बाय हुक कर क्रुक, अब उनमें से भी एक आध को रोक दिया गया, मसाइल बढ़ गए। बाकी जो 2 हैं वो उस तरह एक्सप्रेस शायद ना कर पाती हों। बहरहाल फिर ये जो नामों की फहरिस्त का मामला है, तो अब क्लियर होता जा रहा है कि फैसिलिटेटर कौन है और कौन खान साहब के नज़रिए के खिलाफ खड़ा है। तो ये जो जुम्मा है, ना सिर्फ पटवार खाने बल्कि पटवार खाने के अंदर मौजूद पी से चुनने वाली पार्टियों के कुछ और लोगों के ऊपर भी भारी पड़ गया है, क्योंकि ये एक्सपोज हो रहे हैं बड़ी बुरी तरह से। अब एक्सपोज तो एक और चैनल भी हो रहा है, वो आगे चलकर मैं शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें पहले मैं शामिल कर लेता हूं जनाब। खबर यह है कि कासिम और सुलेमान की आमद का पहला मकसद वालिद से मुलाकात है, ये बैरिस्टर अली जफर साहब बताते हैं। अच्छा, इमरान खान की सुप्रीम कोर्ट में एक और दरख्वास्त जो है वो दायर हुई है। इमरान खान की जजेस तबादला और सीनियरिटी केस के फैसले के खिलाफ इंट्रा-कोल अपील दायर की गई है। इमरान खान ने जजेस के तबादले और सीनियरिटी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में दायर इंट्रा कोर्ट अपील में शेक्सपियर के मशहूर जुमला इस्तेमाल किया,
something is rotten in the state of Denmark. ڈنمارک کی ریاست میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے، جس سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے پاکستان کے عدلیہ کے آزاد نظام میں اب بھی اندرونی بگاڑ پیدا ہو چکا ہے، جو نظر نہ آنے والے مگر سنگین مسائل کی علامت ہے۔ جو عمران خان کی انٹرا کورٹ اپیل میں ابتدا کی گئی ہے، وہ 19 جون 2025 کے ججز تبادلہ اور سینیورٹی کے اس فیصلے کو غلط قرار دینے کے لیے اور اس کورٹ کو دوبارہ سے فل کورٹ سے سننے کے لیے دی گئی ہے جناب۔ تو یہ کچھ ڈیٹیلز تھیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا۔ اس کے علاوہ ابھی تھوڑی دیر پہلے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے 2-3 جملے فرمائے ہیں۔ وہ کہتے ہیں 25 سال کی عمر قید بہت زیادہ ہے، کیا ہمیں نہیں پتا تھانوں اور عدالتوں میں کیا ہوتا ہے؟ پھر اب ہمیں مارشل لا دور کے قوانین سے جان چھڑانی چاہیے۔ یہ جو پارشل لا چل رہا ہے سر، یہ پارشل لا چل رہا ہے، اس کے جو قوانین ہیں وہ بہت زیادہ مختلف تو نہیں ہیں مارشل لا دور کے قوانین سے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں جی، آگے چلتے ہیں۔ ویری امپورٹنٹ تھنگ دیٹ آئی ایم گوئنگ ٹو شیئر ود یو وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ روز جو ہے وہ ایک کام کیا اور انہوں نے اے آر وائی نیوز کا ایک دن کے لیے بائیک آؤٹ کیا۔ تو ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ہے اے آر وائی نیوز کے صدر ہیں عماد یوسف صاحب، انہوں نے جو ہے وہ ایک ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان بآسانی ارشد شریف کے لیے اس ملک کا ویزا لگوا سکتے تھے جہاں ان کے اپنے بچے رہائش پذیر ہیں، لیکن صورتحال جاننے کے باوجود بھی، یعنی قاسم خان، سلیمان خان جمیمہ، ان کے جاننے کے باوجود بھی ایسا نہیں کیا گیا۔ اچھا، یہ عماد یوسف صاحب کا کامنٹ ہے، پہلے کامنٹ سن لیجئے گا۔ آنیسٹلی، وہ کہتے ہیں کہ آنیسٹلی never wanted to highlight it, but now since your party constantly brings it up regarding Arshad was in exile and wanted a valid visa of a first world country. Easily his team could have arranged a visa for Arshad, being a former PM plus his local contacts in a country where his children are, but he never did. اچھا، یہ عماد یوسف صاحب نے کامنٹ کیا۔ اب اسی کے اوپر ہمارے بھائی دوست ہیں اقرار الحسن، بہت اچھا کام بھی کرتے ہیں لیکن آج کل جو ہے بڑے لائم لائٹ میں، وہ فرماتے ہیں عمران خان بآسانی ارشد شریف کے لیے برطانیہ کے ویزے کا انتظام کر سکتے تھے جہاں ان کے رابطے بھی ہیں اور بچے بھی مقیم ہیں، لیکن انہوں نے سب جانتے ہوئے بھی ارشد شریف کے لیے ایسا نہیں کیا۔ صرف اے آر وائی نیوز صدر اے آر وائی نیوز عماد یوسف، اور پھر ساتھ ہی کہتے ہیں عمران خان کی مفاد پرستی اور خود غرضی کی ایک اور مثال۔ اچھا، اب یہاں پر میرے 2-3 سوال۔ پہلا سوال یہ جی، جس وقت ارشد شریف صاحب شدید تھریٹس میں تھے اور وہ بار بار لیٹر لکھ رہے تھے پریزیڈنٹ کو، چیف جسٹس کو، اسپیکر قومی اسمبلی کو، اس خط کے اندر میرا نام بھی شامل تھا، بائی دا وے کچھ 6-7 اینکرز تھے، ان میں ایک میں بھی شامل تھا۔ تو اس وقت اس مومنٹ کے اوپر اے آر وائی نیوز نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم اور مین اسٹریم میڈیا کے اوپر اعلان لا تعلقی کر دیا تھا۔ ارشد شریف صاحب کے ٹویٹس اور کامنٹس تھے اور ان کو اپنی نوکری سے برخاست کر دیا تھا۔ کیا اس کی ذمہ داری اے آر وائی لے گا؟ اگر آپ کے چینل کے اندر وہ موجود رہتے تو ان کی پوزیشن زیادہ سٹرانگ رہ سکتی تھی۔ پھر ایک چینل کے مالک جس کی دنیا بھر میں مختلف مقامات کے اوپر پراپرٹیز بھی ہیں اور بزنسز بھی ہیں، کیا ان کے لیے مشکل تھا کہ ان کے لیے کوئی ویزا ارینج کرتے؟ عمران خان تو اس وقت پرائم منسٹر نہیں تھے، ٹھیک ہے۔ ایک سوال۔ دوسرا سوال یہ کہ کینیا میں کس نے بلایا تھا بھائی ارشد شریف صاحب کو؟ سوال ہے، دبئی سے کینیا میں کس نے بلایا تھا؟ پھر اس سے بڑھ کر سوال یہ ہے کہ کس کو بزنس چلانے کے لیے کلین چٹ ملی پاکستان کے اندر؟ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ دنیا پاگل نہیں ہے، پھدو نہیں ہے۔ تو پہلا سوال تو یہ ہے کہ اے آر وائی نے ان کو نکالا کیوں تھا بھائی؟ عمران خان کوئی ٹریولنگ ایجنسی تو نہیں کھول کے بیٹھے ہوئے تھے کہ وہ سب کو ویزے لگوا کر دیتے۔ ہر بندہ اپنے آپ کو خود سیف گارڈ کرتا ہے، لیکن جس ادارے میں وہ کام کر رہے تھے اس ادارے نے کتنا ساتھ دیا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ان کو دینا پڑے گا۔ اور میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی، کیسے کر لیتے ہو یار؟ اپنی ٹوپی کسی اور کے سر نہ ڈالو۔ اب انہوں نے اپنے تمام توپوں کا رخ اپنی جانب کر لیا ہے، تو ان کی ٹھیک ٹھاک اب کھچائی سوشل میڈیا کے اوپر ادھر ادھر ہر جگہ ہو رہی ہے۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا یہ ابوذر سلمان نیازی، کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے معذرت، زیادہ لگتی ہے ٹائم معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ ابوذر سلمان نیازی صاحب کہتے ہیں کہ اے آر وائی میں پہلے ہی کافی آوازیں خاموش کر دی گئی ہیں، تازہ ترین کاشف عباسی ہیں، انہیں تحریک انصاف نے خاموش نہیں کروایا۔ وہ عماد یوسف کہتے ہیں وہ دیگر پلیٹ فارم پر آ سکتے ہیں، اگر وہ نہیں آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے خاموش رہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ دیگر پلیٹ فارم کو چھوڑو، تم اپنے پلیٹ فارم کی وضاحت کرو بھائی۔ 2-3 اینکرز کو جو تم نے اکموڈیٹ کیا ہے وہ پاگل ہے، دنیا نہیں جانتی کہ کس بیس کے اوپر کس کا انٹرسٹ سیف گارڈ ہو رہا ہے، کیسے اپنا بزنس تم لوگ بچا رہے ہو، غلط بات کر رہے ہیں۔ اسد طور صاحب، صرف معاملہ صرف اے آر وائی کا نہیں ہے اور باقی چینلز کا بھی یہی ہے، میں صرف ان کو سنگل آؤٹ نہیں کروں گا اس معاملے میں۔ اسد طور کہتے ہیں کہ 9 مئی کے کیسز میں جو سرکاری گواہ ہے جو ان مقدمات کی بنیاد بنا، جب عدالت نے ریکارڈ چیک کیا تو پتہ چلا وہ چھٹی پر تھا۔ دوسرے الفاظ میں گواہ جھوٹا نکلا،
9 मई का जो हुकूमत और उनके साथियों का बयानिया था वो धड़ाम से गिर गया। इसी पुलिस एहलकार की गवाही को बुनियाद बनाकर इमरान खान की जमानतें खारिज की गई थी। अच्छा जी, और या मकबूल जान साहब ये फरमाते हैं कि इमरान खान की पार्टी को 10 दफ़ा तोड़ते हैं मगर अवाम फिर उसी के साथ खड़े हो जाते हैं। सुपरिटेंडेंट जेल नाम तक लेने से खौफजदा है। जो तफसीलात लिखी हैं मज़ाहिका खेज़ हैं। सिर्फ 2 घंटे वॉक का उसूल पाकिस्तान की किसी जेल में नाफिज नहीं है, लेकिन इमरान खान के ऊपर आयद कर दिया गया। जबकि मुल्क की मईशत की और चीनी के जो मामलात की सूरत हाल है, मोहम्मद मालिक साहब कहते हैं अरबों रुपए का टीका लगाया हुआ है शुगर माफिया ने पाकिस्तान को, और चीनी माफिया ने चीनी एक्सपोर्ट करके 114 अरब रुपए कमाए। अंदाजा करें इस सारे मामले के ऊपर, खासतौर के ऊपर जो ARY न्यूज़ के इस वक्त जो वर्किंग सहाफ़ी दोस्त हैं हमारे, वो कमेंट्स कर रहे हैं, उसके ऊपर तमाम सहाफ़ियों ने लत्थे लिए हुए हैं। जैसे इमरान रियाज खान हैं, साबिर शाकिर हैं, समी इब्राहिम हैं, इसके अलावा डॉक्टर शहबाज गिल साहब हैं एंड मैनी अदर्स। आप किसी को सिंगल आउट नहीं कर सकते, उन सब की बातें अपनी जगह जारी हैं। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।